अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम एक बहुत ही दिलचस्प टॉपिक को पढ़ रहे हैं और आज की जो हमारी क्लास है वो मुश्तमिल है एक बहुत ही दिलचस्प टॉपिक के मुताल्लिक कि बरे सगीर पाक व हिंद में जो इंतहा दर्जे का जादू फैला है, उस जादू के फैलने का ज़िम्मेदार कौन था? बरे सगीर पाक व हिंद में फैलाए गए जादू का सफाया वो कौन सी बुजुर्गान दीन हस्तियाँ हैं जिन्होंने किया और कौन से वजीफ़े और ज़िक्र से किया। यानी बरे सगीर की जो एक बड़ी तबाही हुई जादू की वजह से, तो वो तबाही कौन से अल्लाह के ज़िक्र से, कौन सी सूरत से वो तबाही को रोका गया। देखिए, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर बताता चलूँ कि बरे सगीर पाक व हिंद में जब ज़माना कदीम में मिस्र में जादू अरूज पर हुआ करता था, मिस्र में जादू अरूज पे हुआ करता था, क्योंकि एक दौर में मिस्र एक बहुत बड़ा शहर था और वहाँ पर बुत परस्ती भी अरूज पे हुआ करती थी। याद रखना, जहाँ जहाँ बुत परस्ती अरूज पे होती है, जहाँ जहाँ पे बुत परस्ती अरूज पे होती है, वहाँ वहाँ जादू भी वहीं होता है। जहाँ बुत परस्ती होती है जादू भी वहीं होता है। तो किसी दौर में मिस्र में बुत परस्ती भी बहुत ज़्यादा होती थी और जादू भी दबा के होता था। तो वहाँ पर एक सबसे बड़ा जादूगर पैदा हुआ, सामरी जादूगर। कौन? सामरी जादूगर ने वहाँ पर जब अल्लाह का हुक्म हुआ कि सामरी को पकड़ो और कत्ल करो, तो ये वहाँ से भागा और इसने बरे सगीर पाक व हिंद का रुख किया। जब ये सामरी जादूगर कामरस देश पहुँचा, ये मेरे ख्याल में कोलकाता में है कामरस देश, जिसको कामाख्या पीठ भी बोलते हैं। आप नेट पर गूगल करेंगे ना कामाख्या पीठ, तो वहाँ पर एक माता का बहुत बड़ा मंदिर भी आ जाएगा हिंदुओं का। और आज भी वो जादू के हिसाब से बहुत ज़बरदस्त और बड़ी जगह, और बल्कि वहाँ पर एक 3 बड़े शहर भी हैं जादू से मुतल्लिक आज भी। मयोंग, मयोंग 3 किस्म के मयोंग हैं, छोटा मयोंग, बड़ा मयोंग और गुप्त मयोंग। ये 3 बड़े शहर हैं जहाँ पर किसी दौर में ऐसा जादू किया जाता था जो इंसान को जानवर में तब्दील कर सकता था। ठीक है, किसी दौर में। अब तो खैर वहाँ भी वो जादू नहीं रहा, वहाँ कामरस देश में भी नहीं रहा। जब ये वहाँ पर पहुँचा ना सामरी, तो इसने वहाँ पर जादू की इब्तदा की और पूरे इलाके को अपने शहर में कर लिया। वो जो बाउंड्री थी जो इसने शहर कर रखी थी, कहते हैं अगर वहाँ पर कोई जानवर भी जाता था ना, तो इसके शहर की लहरें उसको इसकी तरफ खींचती थी। वो पूरा इलाका इसने जादू में कवर कर रखा था और उस एरिया को कहते थे कामरस देश। कामरस देश आज भी है वो। ये कोई अफसानवी बातें नहीं हैं, हकीकत पर मबनी है ये बातें। तो जब वो उसके बाद वहाँ पर इसकी मुलाकात हुई लूना चुमारी के साथ। लूना चुमारी एक औरत थी, ये भी अपने जादू में मैंने आपको पहले शायद पढ़ाई है या पता नहीं पढ़ाई। तो लूना चमारी अपने जादू में कमाल पर थी ये भी। अब लूना चमारी और सामरी जादूगर, इन दोनों ने मिलके जादू के अंदर इतना अहम रोल अदा किया कि वहाँ पर लोगों को इकट्ठा करके जादू सिखाया। और वहाँ से ख़ुसूसन औरतें जादू में बहुत पावरफुल जादू सीख कर वहाँ से निकली, जिन्हें 900 जोगन कहा जाता है। 900 और 64 सहलन ये कामरस देश से ही निकले थे। मेरी बात समझ आ रही है? 64 सहलन और 900 जोगन। जब ये औरतें वहाँ से जादू सीख कर आगे निकली, बाद रिवायात में आता है कि इनके साथ एक बंदा और भी मिला जिसका नाम था इस्माइल जोगी। इन 3 लोगों ने मिलकर ऐसा जादू लोगों को सिखाया कि बरे सगीर पाक व हिंद में हर तरफ जादू फैल गया। जिसका ये हुआ, नतीजा ये हुआ कि बरे सगीर में एक बहुत बड़ी तबाही आई। बरे सगीर में एक बहुत बड़ी तबाही आई।
اور ہمیشہ یاد رکھنا جہاں پر اندھیرا ہوتا ہے نا وہیں پر شمعیں جلتی ہیں. برے صغیر پاک و ہند میں اتنے اولیاء اللہ اور صالحین کیوں آئے؟ برے صغیر پاک و ہند میں اتنے اولیاء اللہ اور صالحین کیوں آئے؟ وہ کسی اور ملک کیوں نہیں گئے؟ وہ برے اعظم ایشیا میں ہی کیوں آئے؟ اور ایک دور تھا کہ برے صغیر پاک و ہند افغانستان بھی اسی میں شامل تھا اور پاکستان بھی اسی میں شامل تھا, بنگلہ دیش بھی اسی میں شامل تھا اور بھارت بھی برے صغیر پاک و ہند میں شامل تھا, جس کو ہند کہا کرتے تھے, برے اعظم ہند, کیونکہ یہاں پر ٹوٹل ہندوؤں کی حکومت تھی, ٹوٹل یہاں پر ہندو تھے. اور یہاں پر پیدا ہونے والے آپ اور میں لوگ اگر ہم اپنا شجرہ نسب پیچھے سے نکالیں تو یہاں کے جو باسی ہیں سادات کو چھوڑ کے, جو یہاں کے لوکل آبادی ہے, ان کے خاندان کی جو پشتیں ہیں پیچھے وہ ہندوؤں سے ملتی ہیں, کیونکہ یہاں پر رہنے والے لوگ پہلے آج سے سینکڑوں سال پہلے جو ہمارے آباء و اجداد تھے وہ کیا تھے؟ ہندو تھے. جو سب سے پرانا مذہب ہے وہ تو ہندو مذہب ہے نا. تو خیر بات لمبی ہو جائے گی. یہاں پر اتنے اولیاء اللہ اور صالحین اس وجہ سے آئے کیونکہ بزرگان دین نے جب برے صغیر پاک و ہند میں ایک بڑی تباہی کو دیکھا تو پھر بزرگان دین نے ایران کے راستے سے, افغانستان کے راستے سے, عرب سے عجم میں ہجرت کی. ٹھیک ہو گیا. اور یہاں پر آ کر دعوت حق پہنچائی, اللہ کا پیغام پہنچایا اور لوگوں کو ایک بڑی تباہی سے بچایا, اور جس کی وجہ سے لوگ جوق در جوق, ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد میں لوگ دار اسلام میں داخل ہوئے. ٹھیک ہو گیا. برے صغیر پاک و ہند جادوگروں کی جگہ رہی ہے. یہاں پر بڑے بڑے تانترک پیدا ہوئے ہیں, اور وہ جگہ کامرس دیش جہاں سے جادو کی ابتدا ہوئی تھی وہ آج بھی وہاں پر ایک ماتا کا مندر ہے, جہاں پر معاذ اللہ ماتا کا انہوں نے شرمگاہ کا مندر بنا رکھا ہے. انہوں نے کیا اس کی شرمگاہ کا مندر بنا رکھا ہے اور وہاں پر اس کی باقاعدہ پوجا بھی وہ لوگ کرتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. وہاں پر عورتیں ہیں جو بہت بڑا جادو کرتی ہیں کامرس دیش میں, اور تانترک وہیں جاتے ہیں, وہیں جا کر عمل کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں یہاں کی زمین میں جو نیگیٹو اور استدراجی قوتیں ہیں وہ روئے زمین پر اور کسی جگہ پر نہیں. تو وہاں پر آج بھی جادو ہوتا ہے. آپ نیٹ پر لکھیے گا میونگ کا سچ تو آپ کو بہت ساری ویڈیوز ملیں گی کہ یہ وہ جگہ تھی جہاں پر انسانوں کو اپنے وش میں کر لیا جاتا تھا, ان کو اپنی تسخیر میں کر لیا جاتا تھا, اور انسانوں کا دل دماغ انہیں ہیپٹنائز کر لیا جاتا تھا. ان کے دماغ کی سدھی بدھی, ان کی سوچ بوجھ کو اپنے کنٹرول میں کر کے ان کو استعمال میں کیا جاتا ہے, اور پھر لوگ ان کو غلام بنا کر ہزاروں سال, سینکڑوں سال ان سے کام لیا کرتے تھے. تو برے صغیر پاک و ہند میں جو پہلے بزرگ آئے وہ تھے عبداللہ شاہ غازی. کون تھے؟ عبداللہ شاہ غازی. اب عبداللہ شاہ غازی جو تھے, عبداللہ شاہ غازی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے سب سے پہلے برے صغیر پاک و ہند میں آئے, اور ان کو آئے ہوئے سینکڑوں سال بیت چکے ہیں. جب آپ برے صغیر پاک و ہند میں آئے تو آپ نے یہاں پر لوگوں کو اللہ کا ذکر دیا, لوگوں کو اسلام کی تعلیمات بتائیں. تو آہستہ آہستہ کیا ہوا کہ یہاں پر دین کی ترویج ہونا شروع ہوئی. لوگ اپنی کشٹوں سے, لوگ اپنی مصیبتوں سے, لوگ اپنی گھریلو الجھنوں سے نجات حاصل کرنے لگے. میری بات سمجھ آ رہی ہے؟ لوگ اپنی گھریلو الجھنوں سے نجات حاصل کرنے لگے, اور لوگ آہستہ آہستہ اسلام سے متاثر ہونے لگ گئے. لوگ اسلام سے متاثر ہونے لگ گئے کہ واقعہ یہ ایک سچا مذہب ہے جس میں حقیقت ہے, جس میں حقیقت کی خوشبو ہے, اور جس میں عافیت ہے, خیر ہے. کیونکہ ہندو مذہب تو ان کے ساتھ دوہری پالیسی کرتا تھا اس دور میں کہ جو غریب ہیں ان کو چھوٹے پیشے دے دیے, جو شودر ہیں وہ ہاتھ نہ لگائیں, وہ اگر کسی کو ہاتھ لگا دیں گے تو بندہ ناپاک ہو جائے گا. برہمن سب سے شکتی شالی ہیں, سب سے اچھے ہیں, وہ جو چاہیں وہ کریں, جو مانگ لیں وہ اسے دے دیں. ایسا ان کی پرمپرا یا ان کی ریتی رواج میں شامل تھا. جب ہمارے بزرگان دین اولیاء اللہ اور صالحین برے صغیر پاک و ہند میں آئے تو انہوں نے جس چیز کے ساتھ جادو کا توڑ کیا, جو آج کا ہمارا اصل ٹاپک ہے, یہ میں نے تھوڑا سا آپ کو لاجک بتائی ہے کہ جادو برے صغیر پاک و ہند میں پھیلا کہاں سے. ٹھیک ہے,
تو وہ پھیلا تھا کامرس دیش سے، اسماعیل جوگی، لونا چماری اور سامری جادوگر، برے صغیر کی تباہی اور شیخ سدو، یہ 4 بڑے نام آتے ہیں جن لوگوں نے برے صغیر کی تباہی کا باعث بنے۔ ویسے تو اگست جی کو کہتے ہیں، ویسے تو گرو گورکھ ناتھ کو بھی کہتے ہیں کہ وہ بھی ایک سدھ یوگی تھے اور بڑے تنتر جاننے والے تھے، لیکن ان لوگوں نے اتنی نیگیٹو انرجی نہیں پھیلائی جتنی ان لوگوں نے پھیلائی۔ آج بھی منکرین خدا میں سامری کا نام لکھ کر لوگ تعویذات میں لکھ کر اس سے کام لیتے ہیں، کیونکہ اس کے نام میں ایسی نحوست ہے جو کسی اور کے نام میں ہے ہی نہیں۔ ٹھیک ہے، قرآن میں حکم ہوا نا، علیہم مغضوب علیہم والضالین، کہ ان کے راستے سے بچ جاؤ جن کے راستے پر مغضوب اللہ کا غضب ہوا۔ اور اللہ کا غضب جن ناموں پر ہوا ان میں سے ایک نام سامری کا بھی ہے، ایک نام فرعون کا بھی ہے، ایک نام ملعون یزید کا بھی ہے، اللہ کی لعنت ہو اس پر، اور ایک نام شداد کا بھی ہے، ایک نام شمر کا بھی ہے، ایک نام ہاروت اور ماروت کا بھی ہے۔ ہاروت و ماروت بھی تھے نا جنہوں نے جادو سکھایا تھا۔ سب سے پہلے زمین پر جادو لے آنے والے ہاروت و ماروت ہی تھے۔ ٹھیک ہو گیا؟ اب رہا سوال کہ انہوں نے اس کا علاج کیسے کیا۔ معین الدین خواجہ خواجگان حضرت معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے، اور حضرت داتا علی حجویری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے، اور حضرت شاہ جمال جان من جمن جنتی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے، اور فخر الدین رازی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے، اور حضرت شاہ شمس تبریز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، اور ان سے ریلیٹڈ اور بھی بہت بڑے نام ہیں جو کہ یہاں پیدا نہیں ہوئے۔ یہ لوگ ایران کے راستے سے، کابل کے راستے سے پاکستان یا ہند میں داخل ہوئے، اور انہوں نے آ کر یہاں پر اسلام کی ترویج کی۔ پتہ ہے ان لوگوں نے جادو کا علاج کیا بتایا؟ سورہ قریش اور سورہ اخلاص، سورہ قریش اور سورہ اخلاص، اور سب سے زیادہ جو زور دیا حضرت داتا علی حجویری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سورہ اخلاص کے عامل تھے۔ حضرت عبداللہ شاہ غازی رحمۃ بزرگان دین فرماتے ہیں کہ حضرت عبداللہ شاہ غازی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سورہ اخلاص کے عامل تھے، اور حضرت معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سورہ اخلاص کے عامل تھے۔ اچھا، ان لوگوں نے سورہ اخلاص ہی کیوں پیش کی؟ ان کو نہیں پتا تھا قرآن میں 4 قول بھی ہیں جن کا اتنا بڑا پروٹوکول ہے؟ انہوں نے سورہ اخلاص کیوں بتائی؟ کیونکہ ہمیشہ یاد رکھنا، جادو کی جو بنیاد ہے وہ کفر اور شرک ہے، اور کفر اور شرک کی جو ضد ہے وہ توحید ہے، اور توحید جو حصہ قرآن کا بیان کر رہا ہے وہ صرف اور صرف سورہ اخلاص ہے۔ وہ صرف اور صرف ایک اکیلی سورہ اخلاص قرآن کا 1/3 ہے۔ کتنا؟ 1/3۔ اللہ کے نبی کی حدیث ہے، جس نے قرآن کو 3 بار پڑھا، سورہ اخلاص کو 3 بار پڑھا، تو اللہ اس کو قرآن کے 1 بار قرآن کا ختم کا ثواب عطا فرمائیں گے۔ ٹھیک ہے؟ اور سورہ اخلاص اس کا نام کیوں رکھا گیا؟ اخلاص کہتے ہیں خالص کو، خالص، ہمیں خالص دودھ چاہیے، ہمیں خالص گھی چاہیے۔ اخلاص پیور ہے، یعنی پیور، اس میں صرف توحید ہے اور رسالت ہے۔ سورہ اخلاص میں بھی رسالت ہے۔ کیسے؟ بلکہ ابتدا ہی اس کے اندر جو ہے وہ رسالت کی ہے۔ قل هو اللہ احد، قل کون ہے؟ اے حبیب آپ فرما دیجئے۔ یہ کنہیں کہہ رہا ہے؟ اللہ اپنے حبیب کو۔ اچھا، اپنے حبیب کو کیوں کہہ رہا ہے؟ جیسے مثال کے طور پہ بھائی اجاز ہیں، ٹھیک ہے؟ اب میں کوئی کام ایسا کرتا ہوں جس میں بھائی اجاز میرے ساتھ ہیں، میری بات سمجھ آ رہی ہے؟ جس میں اجاز بھائی میرے، یا کوئی یہاں پر ایک ایسا اللہ نہ کرے وقوع ہو جاتا ہے جس میں اجاز بھائی موقع کے گواہ ہیں، تو میں جہاں پر بھی بات ہوگی تو کہوں گا کل، یار آپ کہو نا، آپ بتاؤ نا، آپ تھے نہیں، مانا کہ میں ان کو عینی شاہد سمجھ رہا ہوں، میں ان کو عینی شاہد سمجھ رہا ہوں کہ جو چیز انہوں نے اپنی آنکھ سے دیکھی ہے، اس وجہ سے اللہ کہہ رہا ہے قل هو اللہ احد۔ اے حبیب ان سے کہہ دیں کہ اللہ احد ہے، ایک نہیں، احد ہے۔ اچھا، حبیب کو کیوں کہہ رہا ہے؟
अच्छा जितने नबी आए हैं, जितने नबी है। सब ने कहा, किसी ने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह इब्राहिम खलीलुल्लाह, किसी ने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह इस्माइल ज़बीहुल्लाह, किसी ने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह दाऊद खलीफातुल्लाह, किसी ने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह मूसा कलीमुल्लाह। किसी ने भी ये नहीं कहा अशहदु अल्ला इलाहा, मैं शहादत देता हूँ। ये जो मैं शहादत देने वाली बात है ये अल्लाह के नबी ने कही है। जितने नबी आए हैं सब ने क्या कहा है, ला इलाहा इल्लल्लाह, आगे अपनी कलमा बता दी, आगे अपना नाम बता दिया कि मैं अल्लाह का नबी। ठीक है, किसी ने भी ये नहीं कहा कि अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका ला। अशहदु अन्ना क्या है, अशहदु अन्ना मैं शहादत देना, मैं कह रहा हूँ। जैसे कोई तीसरा आदमी कहता है ना यार मैं ऐनी शायद हूँ, और यार मैं वहां था। अल्लाह के नबी ने ये क्यों कहा और बाकियों ने क्यों नहीं कहा अशहदु अल्ला इलाहा? बाकियों ने इसलिए अशहदु अल्ला इलाहा नहीं कहा क्योंकि मुफस्सिरीन ने इसकी तशरीह लिखी कि अशहदु अल्लाह वो कह सकता है जिसने अपनी आंख से देखा हो। अल्लाह के नबी जो थे, जिन्हें हम अपना नबी मानते हैं, जो हमारे नबी हमारे आका और ताजदार मदीने वाले मुस्तफ़ा सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, इन्होंने अल्लाह को ऐसे लाइव बैठकर देखा है वाक़िया मेराज में। तब आकर कहा है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका ला, मैं शहादत देता हूँ। शहादत कौन देता है? जो देखता है, जो अपनी आंखों से देखता है। ऐसे है ना, बाकी किसी ने भी नहीं कहा अशहदु अल्ला इलाहा। ठीक है, तो सूरह इखलास में अल्लाह ने इसलिए कहा है कि कुल हु अल्लाहु अहद, ए हबीब तू इनसे कह दे कि अल्लाह अहद है। अगर एक का तर्जमा बनता तो फिर अल्लाह कहता कुल हु अल्लाहु वाहिद, कि कह दो अल्लाह एक है। नहीं कहा कुल हु अल्लाहु अहद, कह दो अल्लाह यकता है। ये एक पेंसिल है, ये क्या है? एक पेंसिल है। अब इसके एक के दो हिस्से हो गए, 1/2, 1/3, 1/4, 1/5, एक के हिस्से हो गए। एक तकसीम हो सकता है, एक तकसीम हो सकता है, एक को तोड़ के 2 किया जा सकता है। यकता वो है जिसके 2 हिस्से हो ही ना सके। इसलिए अल्लाह ने कहा है कुल हो अल्लाह अहद, मैं अहद हूँ, मैं वो अहद हूँ जिसके साथ दूसरा और कोई मिल भी नहीं सकता। पानी है, उसमें कोई चीज मिलाओ मिल जाएगी, ऐसे है ना। अब एक ऐसी चीज है जिसमें कोई चीज मिलाओ वो उसको एक्सेप्ट ही नहीं करती। जैसे रेत में लोहे चून मिला दो, अब तुमने तो मिला दिया लेकिन रेत ने उसको एक्सेप्ट किया ही नहीं। जितना मिक्स कर दो वो अलग पड़ी है, वो अलग पड़ी है। ऐसे अहद वो है कि जिसके साथ तुम जबरदस्ती किसी को ठोसो भी सही ना तो उसकी पार्टनरशिप हो ही नहीं सकती, वो अहद है। ठीक है, और जादू हमेशा शिर्क से होता है, गैरुल्लाह को पुकार के होता है। और सूरह इखलास तौहीद है, खालिसतन तौहीद है, अल्लाह का तारुफ है। इसीलिए जादू का इलाज हमेशा बुजुर्गान दीन ने सूरह इखलास से किया। हम पागल नहीं हैं, मैंने आपको इतना बड़ा कारवां बना के चलाया है, आज इतने लोग सूरह इखलास पढ़ रहे हैं। वो क्यों पढ़ रहे हैं? हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हुमा फरमाते हैं जिसने सूरह इखलास, अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया कि जिसने सूरह इखलास को 200 बार पढ़ा अल्लाह उसकी जिंदगी के 200 साल के गुनाहों को माफ कर देगा। अब 200 साल तो किसी की जिंदगी नहीं है। हजरत कहब फरमाते हैं कि जमीन और आसमान की हर चीज की बुनियाद है, जमीनों और आसमानों की बुनियाद सूरह इखलास है। ठीक है, एक शख्स लाया गया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये शख्स नमाज में हर वक्त सूरह इखलास पढ़ता है। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया क्यों पढ़ता है? फरमाया मुझे इससे मोहब्बत है। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया कि यही मोहब्बत तुम्हें मन दाखिल जन्ना, यही मोहब्बत तुम्हें जन्नत में दाखिल करेगी। हमने सूरह इखलास को ऐसे नहीं वो अपने रूटीन में ले आए, इसके ऊपर बड़े बड़े बुजुर्गों ने रियाजत की है। और बड़े सगीर पाक व हिंद की जो तबाही से बचाया है जिस सूरह ने, वो सूरह कुरैश और सूरह इखलास है। ठीक हो गया। और बड़े सगीर में शेख सद्दू जैसे बड़े बड़े शयातीनी आमलों को जो रोका है जिसने आके, और जादू की लपट को जिसने रोका है, वो सूरह इखलास है। और जब भी आप अपनी जिंदगी में कोई ऐसा खतरनाक जादू देखो जिसका इलाज मुमकिन ना हो तुमसे, तो तुम सूरह इखलास पढ़ो। इतना पढ़ो कि लोग तुम्हें पागल कहना शुरू कर दो।
जितनी तकलीफ हो, देखें जितनी बड़ी बिल्डिंग हो उसको गिराने के लिए मशीनरी भी तो आला लाई जाती है ना, जितनी खुदाई गहरी हो उतनी लेबर भी अच्छी लगाई जाती है, जितना बड़ा जादू हो उतनी बुलंद तादाद से, उतनी बुलंद मयार से और आला और वरत्तिलिल कुरआन तरतीला, आला प्रोटोकॉल से आप सूरह इखलास का एहतमाम करके पढ़ें। सारे घर वाले पढ़ें, जब पढ़ के थक जाएं फिर सुनना शुरू कर दें सूरह इखलास, बार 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 बार। हर चीज़ का असर है। तो सूरह इखलास हमने ऐसे नहीं शुरू की, बड़े सगीर पाक व हिंद की जो बका थी वो तौहीद पर थी, और तौहीद जो बयान कर रही है वो सूरह इखलास बयान कर रही है। मेरे ख्याल में अब रात होने वाली है और मगरिब की अज़ान हो रही है, तो बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम।